अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं तुहाडा अपना मोहम्मद मूसा मोहाना। तुसां देखदे पे हो यूट्यूब चैनल कोटमठन व्लॉग। ये साडे गाँव च साडी बस्ती जरा असीं खैरात ते खैरात दा प्रोग्राम ते खैरात असीं गए उदों ते मेहरबानी करते मेरा चैनल सब्सक्राइब करने किया तो मेरा चैनल जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर गिनो। मैं अपना थोड़ा सराकी भरा दा वक्त रहो हयाती होवे ते इंशाल्लाह जुड़े रहे जो सारे नाल वीडियो दे एंड तक। वीडियो बड़ी मज़ेदार है। अस्सलाम वालेकुम दा एक पौधे थी लात तो मेरा إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ममरत हिलाते जब एक पास दिखाड़ الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم बोली क्या नहीं सुने तुम والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد المعبد النور والكرم وآله وبارك وسلم عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. वो तो तवार थी तेरी बड़े बुआ का वो तो बैठी मुझसे दे मुझसे ना दिव्य कहाँ दिव्य को यहाँ बोकी दा पोत्र इधर पर हटे 4 2 4 5 जैसे बैठे 5 मैं रखे देखो सुन अब कटे को जाऊँ ते पीले जो मेरे इंदा पोछा सुकून वाली राहत अली जिंदगी दा फरमाए। रब करीम मौला सारे ने घर दे अंदर परेशानी को मुसीबत को मौला सबको मान अता फरमा। रब करीम मौला सबको कल्बी सुकून अता फरमाए। रब करीम मौला परेशानी को मुसीबत को बीमारी को मान अता फरमा। या इलाहुल आलमीन। अच्छा तो दोस्तों इतने असा करते वीडियो का एंड। इंशाल्लाह वाला तक उसा मिलसूँ अगले व्लॉग। तब तक के लिए इजाज़त। पाकिस्तान जिंदाबाद। रब करीम मौला सारे ने दिल दे तमन्ना आरज़ू अपनी बारगाह दे अंदर शर्फ़ कबूल अता फरमा।